बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, बरतानी में रहने वाली एक पाकिस्तानी फैमिली जिनकी घर की एक खातून ने एक कमेटी डाली। कमेटी आप सब जानते हैं ना कि हर महीने पैसे देने पड़ते हैं और फिर साल में एक दफ़ा जब कमेटी आपकी खुलती है तो सारे के सारे पैसे आपको वापस आ जाते हैं। लेकिन इन खातून का ये कमेटी डालना उनके लिए इतना बड़ा दर्द सर बन गया कि इनके खिलाफ इंक्वायरी का आगाज़ कर दिया गया है। इनके बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिए गए हैं। एक अरसे तक ये फैमिली जो हुकूमती बेनिफिट्स को एंजॉय कर रही थी वो बेनिफिट्स बंद कर दिए गए और साथ साथ ये हुक्म सादिर कर दिया गया कि भाई जो आपने बेनिफिट्स लिए ना हुकूमत से, इसको अब आप इंस्टॉलमेंट की सूरत में हुकूमत को वापस करें। अब ये वाकया कभी भी किसी के साथ भी पेश आ सकता है। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है, तल्ख रियलिटी है। आप इसको तस्लीम करें नहीं करें, लेकिन सच सामने हो तो इंसान को तस्लीम करना चाहिए। बरतानी में रहने वाली हमारी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, उनकी एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि हुकूमती बेनिफिट्स को एंजॉय करती है। कुछ सच बोल के, कुछ गलत बयानी करके भी हुकूमत से बेनिफिट्स ले लेते हैं। लेकिन इन खातून के साथ क्या कुछ हुआ, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि इनकी गलती नहीं है, लेकिन एक ला इल्मी, एक वाक़े से, एक चीज़ से ला इल्मी इतना बड़ा इनके लिए दर्द सर बन गई कि अब इनके बैंक अकाउंट भी फ्रीज हैं। तमाम इनके खिलाफ इंक्वायरी हो रही है, हुकूमती बेनिफिट्स रोक दिए गए हैं और साथ साथ जो बेनिफिट्स आपने एक अरसे से लिए हैं वो आपने हुकूमत को वापस करने पड़े। तो इस वीडियो को आपने आखिर तक जरूर सुनना है। पूरा वाक़या मैं आपको बयान करने जा रहा हूं और आपने इस वाक़े के हवाले से कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार जरूर करना है। जनाब, होता ही है, आपको पता है पाकिस्तानी कल्चर है ये। पाकिस्तान में भी अक्सर खवातीन मोहल्ले में कमेटियां डालती हैं, मर्द हजरात भी ऑफिस के अंदर कमेटियां डाल देते हैं और उसकी वजह ये होती है कि आप हर महीने पैसे बचा नहीं सकते, बचा पाते नहीं हैं, खर्च हो जाते हैं। तो इंसान ये करता है कि जनाब एक अमाउंट निकाल के किसी एक कमेटी बना दी जाती है। हर महीने किसी न किसी की कमेटी खुलती है तो आप उसको पैसे दे रहे होते हैं और साल में एक दफा जब वो कमेटी आपके नाम की खुलती है तो जितने पैसे आपने दिए होते हैं या बाकी कमेटी के दिनों में देने होते हैं महीने में, वो आपको एक साथ मिल जाते हैं और ये एक बड़ी अमाउंट होती है। इससे लोगों के लिए आसानी हो जाती है कि कोई बड़ी चीज़ खरीद लेते हैं, बड़ी अमाउंट आ जाती है। जो महीने वो पैसे महीने में सेव नहीं कर पाते वो इस तरह से सेव हो जाते हैं। अब इन खातून ने क्या किया, जब ये खातून आईएलआर लेने के बाद, क्योंकि आईएलआर लेने के बाद आप हुकूमती बेनिफिट्स के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, जब इस फैमिली ने हुकूमती बेनिफिट्स अप्लाई किए थे तो सामने आपको जब बेनिफिट दे रहे होते हैं तो वो आपसे ईच एंड एवरीथिंग आपसे पूछते हैं कि भाई आपके पास क्या सेविंग है, आपके अकाउंट में कितने पैसे हैं, आपने कितनी सेविंग कर रखी है, आपके एसेट्स कितने हैं, आपकी कमाई कितनी है, हर चीज पूछी जाती है। और अगर आप एलिजिबल होते हैं तो फिर आपको हुकूमती बेनिफिट्स वो दे देते हैं। इसमें कोई मसले की बात नहीं होती। अब इन्होंने, खातून ने ये नहीं बताया कि जनाब ये अपने घर की कमाई का, यानी अपने शौहर की, अपने घर की कमाई का एक हिस्सा कमेटी की सूरत में डालती हैं और इस महीने, लेट सपोज सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, किसी भी महीने उनकी एक कमेटी निकलेगी और कमेटी में जो उन्हीं की रकम उन्होंने दूसरों को दी है वही रकम घूम फिर के उनके पास वापस आ जाएगी, जो एक वाफिर मिकदार में होगी। 2,500, 3,000 पाउंड, कुछ इस तरह अमाउंट आ जाएगी। अच्छा, इन्होंने सामने बताया नहीं, सामने वाले को पता नहीं, इनको हुकूमती बेनिफिट्स मिल गए और ये एक अरसे तक हुकूमती बेनिफिट्स को एंजॉय करते रहे। फिर इन्होंने कमेटी डाल दी। कमेटी में वही हुआ कि जनाब पैसे दिए जाना, दिए जाना। एक दफे जब इनकी कमेटी खुली तो सारे पैसे इनके अकाउंट में आ गए। जब अकाउंट में आए तो भाई सवाल खड़ा हुआ, फ्लैग हुआ कि भाई कि ये अचानक इतनी बड़ी अमाउंट कैसे आ गई, क्योंकि भाई पहले तो ये नहीं होता था, लेकिन अब जो है ना वो आपके बैंक अकाउंट्स भी चेक कर सकते हैं कि आपके पास ये अमाउंट कहां से आ रही है। क्यों? क्योंकि आप हुकूमती बेनिफिट्स ले रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, अगर आप साल भर से ज्यादा हुकूमती बेनिफिट्स पर रहेंगे तो आपके लिए आने वाले वक्तों में बहुत ज्यादा मुश्किलात हो जाएंगी। अगर आप सिटीजनशिप के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगी। हाँ, बवक्त जरूरत, एक महीना 2 महीना आपकी जॉब नहीं थी, आपने हुकूमती बेनिफिट्स लिए, दैट इज ओके। लेकिन अगर आप मुस्तकिल ले रहे हैं और ये सोच के ले रहे हैं कि जनाब हम तो बेनिफिट्स पे ही पूरी जिंदगी गुजारेंगे, तो आपके लिए मुश्किलात हो जाएंगी। अब जब ये अमाउंट उनके अकाउंट में आती है तो इनसे सवाल जवाब किया जाता है, इनको इंक्वायरी के लिए भेजा जाता है लेटर और इनके अकाउंट को फ्रीज कर दिया जाता है, ये पूछने के लिए कि हुजूर आपने तो बताया नहीं था कि आपके पास इतनी बड़ी अमाउंट है, आपकी सेविंग है और आप हुकूमती बेनिफिट्स को एंजॉय कर रहे हैं। अच्छा, अब इन्होंने बताया कि जनाब ये बेसिकली हमारे ही पैसे हैं जो हमने हर महीने एक कमेटी की सूरत में डाले थे और जब हमारी कमेटी खुली तो ये पैसे हमारे पास वापस आ गए। ये इलीगल नहीं है,
غیر قانونی نہیں ہے، مطلب اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ حکومتی بینیفٹس لے رہے ہیں تو اس چیز میں کوئی ممانعت نہیں ہے، لیکن سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوا کہ انہوں نے اس چیز کی نشاندہی اس وقت نہیں کی جب یہ حکومتی بینیفٹس کو اپلائی کر رہے تھے۔ اب آبویسلی اس اماؤنٹ کو بھی انہوں نے ریز کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جناب آپ کے پاس اتنے پیسے ہیں، آبویسلی ایک سوچ ہوتی ہے کہ بھائی آپ خود اگر اتنا کھا کما رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے آپ کے گھر کے حالات بہتر ہیں، آپ اتنی ارننگ کر رہے ہیں، اتنا کچھ ہے، تو پھر آپ حکومتی بینیفٹس کو کیوں کلیم کر رہے ہیں؟ کیوں آپ حکومت سے چاہتے ہیں کہ حکومت آپ کو بینیفٹس عطا کرے؟ ٹھیک ہے، یہ ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جن کی جو سورس آف انکم ہوتی ہے وہ پاورٹی لائن کے نیچے ہوتی ہے، بہت زیادہ مشکلات ہوتے ہیں، ڈسیبل ہوتے ہیں، دیگر معاملات ہوتے ہیں، ان کے لیے حکومتی بینیفٹس وہ ایزیلی اپلائی کر سکتے ہیں اور ان کو ایزیلی مل بھی جاتے ہیں۔ لیکن اکثر و بیشتر پاکستانی فیملیز جو ہوتی ہیں، میں پھر یہ بات کہہ رہا ہوں کہ میں ہر ایک انڈیویجول بنیاد پر بات کرتا ہوں، جنیرک بات نہیں کرتا، لیکن ایسے واقعات سننے میں آتے ہیں کہ کچھ لوگ خوشی سے بینیفٹس اپلائی کرتے ہیں اور اس چکر میں زیادہ کام نہیں کر رہے ہوتے، کیونکہ پاکستان کے اندر بڑا کامن آپ نے دیکھا ہوگا نا، گورنمنٹ میں لوگ کام نہیں کر رہے ہوتے، پرائیویٹ نوکریوں میں لوگ زیادہ کام نہیں کر رہے ہوتے، اپنے آپ کو اتنا تپاتے نہیں ہیں۔ میں نے اکثر لوگوں کو برطانیہ کے اندر، امریکہ کے اندر، آسٹریلیا کے اندر، کینیڈا کے اندر، ان ممالک کے اندر یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ بھائی حلال انکم تو یہی ہوتی ہے۔ پاکستان میں آپ جب جا کے کمائی کر رہے ہوتے ہیں، میں کسی کی ڈسرسپیکٹ نہیں کر رہا اور کسی کی دل آزاری نہیں کر رہا، لوگ کہتے ایسے ہیں کہ بھائی 12 گھنٹے کی اگر جاب ہے تو 12 گھنٹے کھڑے رہنا پڑتا ہے، 8 گھنٹے کی جاب ہے تو 8 گھنٹے کھڑے رہنا پڑتا ہے، فون آپ کو استعمال نہیں کرنا پڑتا، گھنٹے کے حساب سے آپ کو پیسے مل رہے ہوتے ہیں اور وہ آپ سے اسی حساب سے کام لے رہے ہوتے ہیں۔ پاکستان میں تو آپ کو پتا ہے گورنمنٹ اداروں کے اندر، ٹھیک ہے، آتے ہی لنچ بریک ہو جاتا ہے، کام ہوتا نہیں ہے، فائلیں پڑی رہتی ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا، کوئی بتانے والا نہیں ہوتا، تو اس لیے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ان ممالک کے اندر اصل حلال کی کمائی ہوتی ہے کہ آپ اصل اپنی محنت کر کے اس کا معاوضہ لے رہے ہوتے ہیں۔ تو اب یہ ایک نہیں، اس طرح کے درجنوں قسم کے کیسز سامنے آئے ہیں کہ لوگوں نے اوبیسلی اس چیز کو بتایا نہیں، اور اس میں مسئلہ کچھ نہیں ہوتا اگر آپ اس وقت بتا دیں جب آپ یہ بینیفٹس اپلائی کریں۔ ویسے تو میں یہ مشورہ دیتا ہوں کہ جناب اگر آپ اچھا ارن کر سکتے ہیں، کیونکہ یہ ضرورت مندوں کے لیے ہوتا ہے، اگر آپ ضرورت مند ہیں ویل اینڈ گڈ ہے، اگر آپ ضرورت مند نہیں ہے تو خواہ مخواہ میں اپنے آپ کو ضرورت مند ثابت کرنے کی کوشش مت کیجیے۔ اور جب آپ نے یہ اپلائی کیا تو سب بتائیں، آپ ایچ اینڈ ایوری تھنگ بتائیں، بھائی ہم نے یہ کمیٹی ڈالی ہوئی ہے، اس تاریخ کو ہماری کمیٹی کھلے گی، اس مہینے کمیٹی کھلے گی اور اتنی اماؤنٹ آئے گی، اس میں اعتراض کچھ نہیں ہوتا، آپ کی سیونگ پر کچھ پرابلم نہیں ہوتی، آپ کے ایسٹس پر کوئی پرابلم نہیں ہوتی۔ بینیفٹس ان لوگوں کے لیے ہوتے ہیں جن کی جو تنخواہ ہوتی ہے وہ ایک انہوں نے ایک پیٹرن سیٹ کیا ہوتا ہے، اس پیٹرن سے نیچے ہو، آپ کے گھر کے لوگوں کے حساب سے وہ ایک پیٹرن ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اگر آپ کے گھر میں 10 لوگ ہیں، 5 لوگ ہیں، 7 لوگ ہیں، 3 لوگ ہیں، 2 لوگ ہیں، تو بھائی آپ کی انکم اتنی ہونی چاہیے، اور اس سے کم ہوتی ہے تو اس کو بیچ میں اکوموڈیٹ کر کے آپ کو بینیفٹس دے دیتے ہیں۔ تو بھائی کوشش کیجیے گا ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں، کیونکہ برطانیہ کے اندر ہر چیز تبدیل ہو رہی ہے، قوانین تبدیل ہو رہے ہیں، معاملات تبدیل ہو رہے ہیں، ہر چیز تبدیل ہو چکی ہے، اور ایک چھوٹی سی بھی چیز آپ کے لیے مشکلات پیدا کر سکتی ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔